अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं बिलाल साजिद और बात करेंगे सियालकोट इंसिडेंट जैसे एक और अफसोसनाक वाक़े की, जहां पे एग्जैक्टली सेम प्रोसेस फॉलो हुआ। माइनर डिटेल्स में थोड़ा बहुत डिफरेंस हो सकता है, लेकिन मोर और लेस चीज़ें यही थी कि मजहबी मुकद्दसात की तौहीन की बुनियाद पर हुजूम ने एक शख्स को कत्ल कर दिया। इस इंसिडेंट की डिटेल्स भी आपके सामने रखेंगे, लेकिन इस वीलॉग में इस इंसिडेंट को डिस्कस करने का बुनियादी मकसद ये है कि वहाँ के लोगों का रिस्पांस, वहाँ के पॉलिटिशियंस और मजहबी नुमाइंदों के रिस्पांस पे बात की जाए। इस इंसिडेंट का ताल्लुक पाकिस्तान से नहीं है, इसका ताल्लुक मुसलमानों से भी नहीं है, बल्कि इसका ताल्लुक हमारे सिख भाइयों से है। इंसिडेंट सैटरडे को पेश आया इंडियन पंजाब के अंदर, अमृतसर में गोल्डन टेम्पल के अंदर रेगुलर प्रोसीडिंग्स, मजहबी इबादात रसूमात जारी थीं और दिन के तकरीबन 5 साढ़े 5 बजे के करीब एक नौजवान ने टेम्पल के इहाते में एक पर्टिकुलर एरिया होता है जहाँ पे गुरु ग्रंथ साहब, ये वो मजहबी किताब है जो हमारे सिख भाई, जिस तरह हमारे यहाँ कुरान पाक है उस तरह उनकी मजहबी किताब है, उन्होंने टेम्पल के अंदर एक मखसूस एरिया है जहाँ पे इस किताब को रखा होता है और उसके साथ एक रेलिंग लगी होती है और उस पर्टिकुलर एरिया के अंदर किसी आम आदमी को जाने की इजाज़त नहीं होती और उस पर्टिकुलर एरिया के अंदर सिर्फ ग्रांथी लोग जा सकते हैं। ग्रांथी सिख मज़हब में उन लोगों को कहते हैं जो मजहबी रसूमात इबादात के दौरान मुक़द्दस किताब को लोगों के लिए पढ़ते हैं। आम लोगों को उस पर्टिकुलर एरिया के अंदर जाने की इजाज़त नहीं होती। तो ये नौजवान जो हुजूम के हाथों कत्ल हुआ, इसने उस रेलिंग को क्रॉस करने की कोशिश की, उस मुक़द्दस इहाते में जाने की कोशिश की और सीसीटीवी फुटेज के मुताबिक वहाँ पे एक तलवार पड़ी थी, उसको उठाया और ऐसा लगता है जैसे उस तलवार से वो मुक़द्दस किताब को डैमेज करना चाहता था, लेकिन उससे पहले ही उस इहाते के मुहाफ़िज़ीन ने उसको काबू कर लिया। वो उसको वहाँ से लेकर निकले। अब यहाँ पे चूँकि आम लोग आए हुए थे, इबादत करने के लिए आए हुए थे, उनके मजहबी जज्बात हर्ट हो रहे थे। कॉरिडोर के अंदर जब मुहाफ़िज़ीन उसको लेकर निकले, वहाँ पे तू मैं हुई, गुफ्तगू से चीज़ें आगे बढ़ी, हाथापाई मार कुटाई तक गई और बिल आखिर हुजूम ने, आम लोगों के गिरोह ने इस नौजवान को कत्ल कर दिया। अब यहाँ तक जो सारा इंसिडेंट है, ये डिटेल्स हैं जो मीडिया में रिपोर्ट हो गई। मुझे जो हैरानी हुई वो वहाँ के लोकल पॉलिटिशियंस और मजहबी नुमाइंदों के रिस्पांस पे हुई। सब लोगों ने इस इंसिडेंट की मजम्मत की, लेकिन किस इंसिडेंट की मजम्मत की? उन्होंने इस बात की मजम्मत की कि एक नौजवान की तरफ से सिखों के मुकद्दस एरिया में जाने की जो कोशिश थी, जो हरकत थी, जिससे उनके मुकद्दस मकाम की तौहीन हुई है, उनकी मजहबी ताबीर के मुताबिक जो एक जुर्म था, उस नौजवान ने ये जुर्म किया और इस जुर्म की उन्होंने मजम्मत की। और वो जो मकतूल है, जो कत्ल हो गया, उसके खिलाफ पुलिस ने एफआईआर भी काटी। वही जो 295 हमारे पास है इंडियन पीनल कोड के मुताबिक, उसी कानून के तहत वहाँ पे भी एफआईआर काट दी गई कि मजहबी मुकद्दसात की तौहीन हुई और जो शख्स कत्ल हो गया उसके खिलाफ अब पुलिस इन्वेस्टिगेट करेगी कि ये कौन था, ये क्यों था, इसने जो जुर्म किया, इस जुर्म की इसको क्या सज़ा मिलनी चाहिए। लेकिन वो सज़ा तो हुजूम पहले दे चुका, आम लोग उसको पहले दे चुके, लेकिन किसी पॉलिटिशियन की जानिब से, किसी मजहबी नुमाइंदे की जानिब से कोई ऐसा स्टेटमेंट मेरी नज़र से नहीं गुजरा जिसमें ये कहा गया हो कि हुजूम की जानिब से इस नौजवान को कत्ल करने का जो पूरा प्रोसेस था, जो काम था, ये गलत था। यानी आप ये कह सकते हैं ना कि सिख भाइयों की अगर दिल आज़ारी हुई है उस नौजवान की हरकत से, तो इस पे तो हम मजम्मत करते हैं, लेकिन साथ ही साथ जो हरकत वहाँ पे आए हुए इबादत गुजारों ने की, वो जो टेम्पल के अंदर लोग आए हुए थे अपने खुदा को पूजने, अपने मज़हब के मुताबिक इबादत करने आए हुए थे, उन्होंने जो इंसाफ किया और कानून को अपने हाथ में लिया, इस पे भी तो पॉलिटिशियंस को, मजहबी नुमाइंदों को बात करनी चाहिए थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। बल्कि इसको अगर आप कंपेयर करें पाकिस्तान के साथ, तो पाकिस्तान में जब भी इस तरह का खुदा न खास्ता कोई इंसिडेंट होता है तो हमारे यहाँ एक बड़ी क्लियर मेजॉरिटी है, एटलीस्ट आपके सोशल मीडिया पे, मेन स्ट्रीम मीडिया पे, जो आपको, आपके पॉलिटिशियंस के अंदर बड़े क्लियर कट ऐसे लोग मौजूद हैं जो हर इस तरह के वाक़े के बाद बहुत खुल के ये बात कहते हैं। और मैं ये महसूस करता हूँ कि पिछले 10-12 सालों में ऐसी जो आवाज़ें हैं वो ज़्यादा बुलंद होना शुरू हो गई हैं। मुख्तलिफ तबकात की तरफ से ये आवाज़ बुलंद होना शुरू हो गई है कि तौहीन रिसालत, गुस्ताखी रसूल या इस तरह के दूसरे हवालों के साथ ये जो हुजूम लोगों के साथ इंसाफ करता है, हुजूम लोगों को कत्ल करता है, हुजूम लोगों के बारे में फ़ैसला सुनाता है, ये इंसिडेंट्स बंद होने चाहिए। जबकि इंडिया के अंदर, हमारे हमसाया मुल्क में
مجھے اس انسیڈنٹ پہ اس طرح کا کوئی رسپانس نظر نہیں آیا۔ دوسری بات جو میں اس حوالے سے عرض کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ہمارے ہاں جب اس طرح کا انسیڈنٹ ہوتا ہے تو ہم عام طور پہ اس کو اسلام کے ساتھ جوڑتے ہیں، یا جو ہمارے ہاں توہین رسالت کے حوالے سے جو قوانین ہیں ان کے ساتھ جوڑتے ہیں، جبکہ میرا یہ خیال ہے کہ کسی بھی مذہب کے ماننے والوں کی جو اکثریت ہے، جہاں پہ اس کو طاقت غلبہ حاصل ہوتا ہے، وہاں پہ اگر اس طرح کا کوئی انسیڈنٹ ہو تو اکثریت اسی طرح سے بیہیو کرتی ہے جس طرح ہم مسلمان کرتے ہیں۔ اگرچہ یعنی میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اس کی مذمت نہیں کرنی چاہیے، میں اس کو جسٹیفائی نہیں کر رہا، میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ اکثریت کرتی اس طرح، اس کی مذمت بھی کرنی چاہیے، اس کے خلاف آواز بھی بلند کرنی چاہیے اور اس کو ڈسکریج کرنا چاہیے، لیکن انڈرسٹینڈ کرنے کی بات یہ ہے کہ اس کا تعلق صرف اسلام کے ساتھ نہیں ہے، بلکہ ہمارے پڑوس میں سکھ بھائیوں کا واقعہ تو ہم ابھی ڈسکس کر رہے ہیں، ہندو بھی اسی طرح کرتے ہیں، عیسائیوں کے پاس جب پار ہوتی ہے تو وہ بھی اسی طرح سے کرتے ہیں۔ تو یہ کوئی آئسولیٹڈ انسیڈنٹ نہیں ہے، بلکہ میں اکثر اس بات کو اس اینگل سے دیکھتا ہوں کہ کوئی بھی نظریہ، یعنی آپ ذرا مذہب کے لفظ کو آپ نظریے سے ریپلیس کر لیں تو کسی بھی نظریے میں جو شدت پسند ہوتے ہیں ان کی ایک بڑی تعداد پائی جاتی ہے۔ نظریات کو پروبیبلی فالو ہی وہ لوگ کرتے ہیں جو کسی نہ کسی درجے میں شدت پسند ہوتے ہیں۔ اب وہ جو شدت پسندی ہے، یعنی مغرب کے اندر جو اس وقت غالب قدریں ہیں، مغربی تہذیب کی بنیاد جن قدروں کے اوپر رکھی گئی ان میں سے ایک بڑا ریسنٹ فینامنا یہ LGBTQ یہ جو کمیونٹی ہے اس کا ہے۔ اور آپ ذرا غور کریں کہ اگر کوئی ایسا ایونٹ ہو جس میں ان کا کوئی مارچ چل رہا ہو، کوئی بڑی گیدرنگ چل رہی ہو، اور وہاں پہ جا کے اگر کوئی شخص اس کے خلاف کوئی بات کرے یا کوئی ایسی اس پرٹیکولر فینامنا کے خلاف بات کرے، تو وہاں پہ بھی افراد کی ایک بڑی تعداد ایسی ہوگی جو اسی شدت پسندی کا مظاہرہ کرے گی، اور ایسا ممکن ہے کہ اس سے زیادہ انفارچونیٹ انسیڈنٹس ہو جائیں۔ ابھی ڈونلڈ ٹرمپ اور وہ جو کیپٹل ہل پہ جو کچھ ہوا وہ آپ نے دیکھا، تو یہ جو فینامنا ہے شدت پسندی کا فینامنا، اس کو کسی ایک مذہب، کسی ایک خطے کے ساتھ منسلک نہیں کیا جا سکتا۔ تو شاید نظریے اور مذہب کے ساتھ ایک لازمی طور پہ ایسوسیٹڈ ٹائپ کوئی چیز مجھے لگتی ہے یہ۔ اچھا، اس میں یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ جہاں جہاں پہ حکومتیں کمزور ہوں گی، جہاں جہاں پہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کمزور ہوگی، وہاں پہ اس طرح کے واقعات زیادہ تواتر کے ساتھ ہوں گے، زیادہ شدت کے ساتھ ہوں گے۔ انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش، یہ جو ہمارے ممالک ہیں، یہاں پہ چونکہ ویسے ہی قانون کی، انصاف کی بات جو ہے وہ بہت زیادہ ترتیب سے نہیں کی جاتی، تو اس طرح کے ممالک میں اس طرح کے انسیڈنٹس زیادہ فریکوینسی سے ہوں گے، جبکہ یورپین کنٹریز میں، امریکہ میں، برطانیہ میں، یہاں پہ جہاں پہ قانون کی حکمرانی ہے، جہاں پہ اسٹیٹ مضبوط ہے، وہاں پہ بھی اس طرح کے انسیڈنٹس ہوں گے، لیکن کم ہوں گے، ان کی فریکوینسی تھوڑی کم ہوگی۔ تو یہ بھی انڈرسٹینڈ کرنے کی بات ہے۔ اور آخری بات جس کا تعلق PR کے ساتھ ہے وہ یہ کہ اگر یہ والا انسیڈنٹ، یہ جو ابھی انڈیا میں ہوا، اگر یہ والا انسیڈنٹ پاکستان کے اندر ہوتا تو خود بیرونی ممالک کو یا بیرونی دنیا کو تو چھوڑے، خود ہمارا میڈیا PR کے پرسپیکٹو میں، امیج کے حوالے سے اس کو جس طرح سے پریزنٹ کرتا، وہ مملکت خدا داد کے لیے زیادہ مسائل کھڑے کر رہا ہوتا، نہ کہ اس کے لیے مسائل کم کر رہا ہوتا۔ جبکہ آن دی ادر ہینڈ اگر آپ اسی انسیڈنٹ کو انڈین میڈیا پہ، اس کی جتنی کوریج ابھی تک میں نے دیکھی ہے وہ اپنے نیشنلزم کے نیشنلزم کے فلیور میں گندی ہوئی کوریج ہے۔ میں یہ اس بات کو ایڈوکیٹ نہیں کر رہا کہ کوریج اس طرح کی ہونی چاہیے یا اس طرح کی ہونی چاہیے، میں صرف یہ عرض کر رہا ہوں کہ پاکستانی میڈیا اور انڈین میڈیا کا جو رسپانس ہے ایک طرح کے انسیڈنٹس پہ، وہ بالکل ڈیفرنٹ ہے اپنے اپنے کنٹری کے پرسپیکٹو سے۔ یہ کچھ تفصیلات تھیں، کچھ گزارشات تھیں، ایک انسیڈنٹ تھا، اور میں دیکھ رہا تھا کہ پاکستانی میڈیا پہ اس کو اس طرح سے ڈسکس نہیں کیا جا رہا جس طرح سے ڈسکس کرنا چاہیے تھا، اس پہ بات ہونی چاہیے تھی، اس لیے یہ گزارشات آپ کی خدمت میں پیش کیں۔ آپ لوگ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجئے۔ بہت شکریہ۔